सूरत बनी इसराइल आयत 9 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना हाज़ल क़ुरआन, ये क़ुरआन करीम यहदी रहनुमाई करता है लिल्लती, उस रास्ते की ही अक़वमु, जो सबसे ज़्यादा दुरुस्त है। व युबश्शिरुल मुमिनीन, और खुशखबरी देता है मुमिनों को। अल्लज़ीना, वो मोमिन, यअमलूनस्सालिहात, जो अमल करते हैं अच्छे। जी, पीछे से माँ कबल से रब्त लाइए कि गुज़श्ता सबक में आपने पढ़ा कि तुमने अल्लाह ताला का ये फरमान मतलब आतीना मूसल किताब वजअलना हुदल लिबनी इसराइल से रबत लाएंगे, और दी हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब और बनाया उसको बनी इसराइल के लिए हदायत। तो रात सिर्फ बनी इसराइल के लिए हदायत थी, ज़बूर भी सिर्फ बनी इसराइल के लिए हदायत थी। समझ गए ना। अब रबत आगे चलते हैं हम। अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम लाए, उनके बदले सूरह आल इमरान में आता है ना कि व रसूलन इला बनी इसराइल, अल्लाह ताला उसको बनी इसराइल की तरफ रसूल बना कर भेजेगा। तो ईसा अलैहिस्सलाम भी सिर्फ बनी इसराइल के लिए रसूल थे, और इंजील में भी मज़कूर है। और ईसा अलैहिस्सलाम अपने हवारियों सहाबियों को यानी कि तालीम दे रहे थे। एक औरत ने आके कहा ना कि मैं आपसे कुछ खैर लेना चाहती हूँ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तेरा ताल्लुक़ किस ख़ानदान के साथ है। उसने कहा कि मैं कनान ख़ानदान के साथ ताल्लुक़ रखती हूँ। तो फरमाया तेरे लिए मेरा फैज़ नहीं है। यानी इतने लफ्ज़ क्या है कि अपना बयान शुरू कर दिया। और वो औरत बार बार कहती थी ना कि मैं आपसे फ़ैज़ लेना चाहती हूँ, तो मुझे भी फ़ैज़ दो। तो उसके बार बार कहने पे शागिर्दों ने कहा हज़रत उसको कुछ दे। तो फरमाया कि मैं इसराइल के घराने की खोई हुई भेड़ों के सिवा और किसी के लिए नहीं भेजा गया। तो तौरात, इंजील, ज़बूर सिर्फ बनी इसराइल की हदायत के लिए आई थी। तो अब अल्लाह ताला कुरान करीम के मतलब फरमाते हैं इन्ना हाज़ल क़ुरआन यहदी, बेशक ये कुरान करीम रहनुमाई करता है लिल्लती ही अक़वम, उस रास्ते की जो सबसे ज़्यादा दुरुस्त है। और कौन की रहनुमाई, यानी हर एक की रहनुमाई करता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं ना कि हुदल लिन्नास, तमाम इंसानों के लिए हदायत है। अल्लाह ताला ने हज़रत को फरमाया था उल या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ, ऐ पैगम्बर आप कह दें इंसानों के बेशक मैं अल्लाह का रसूल हूँ तुम सब की तरफ। और सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि सूरह फुरक़ान में फरमाया है कि तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ान अला अब्दिही लियकूना लिलआलमीन नज़ीरा, बाबरकत है वो ज़ात जिससे उतारा है फ़ुरक़ान अपने बंदे पर ताकि हो जाए वो तमाम जहानों के लिए डराने वाला। तो अब देखिए आलमीन के लफ्ज़ में जिन्नात भी शामिल हैं। हदीस पाक में आता है ना बुइस्तु इलल अस्वदी वल अहमरी व इलल जिन्नी वल इंसी औ कमा क़ाला, अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे भेजा है काले सुर्ख की तरफ, जिन्नों इंसानों की तरफ। तो पहले पैगम्बर आते रहे तो ख़ास कौमों की हिदायत के लिए। इन पर जो किताबें नाज़िल हुई वो भी ख़ास कौमों की हिदायत के लिए थी। कुरान करीम तमाम इंसान और जिन्नात की हिदायत के लिए है बेशक। ठीक है, तो ये फरमाया कि कुरान रहनुमाई करते उस रास्ते की जो सबसे ज़्यादा दुरुस्त है, वो रास्ता मुस्तकीम है। हर नमाज में हम पढ़ते हैं ना, बोलें आप क्या पढ़ते हैं ऊँची आवाज़ में बोलें इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। फिर बोलें कुरान करीम सिरात मुस्तकीम की रहनुमाई करता है। और क्या करता है व युबश्शिरुल मुमिनीन, और खुशखबरी देता है मुमिनों को। कौन से मोमिन, अल्लज़ीना यअमलूनस्सालिहात, वो मोमिन जो अमल करते हैं अच्छे यानी सुन्नत के मुताबिक। एक है ज़बानी मोमिन, ज़बान से दावा करते हैं कि हम मोमिन हैं, आमनतु बिल्लाह क्या कर ना बल्कि साथ सुन्नत के मुताबिक अमल करते हैं। या अमलूनस्सालिहात की कैद भी है। क्या बशारत सुनाता है अन्ना लहुम अजरन कबीरा, बेशक उनके लिए अजर है बहुत बड़ा, और सबसे बड़ी अल्लाह ताला की रज़ा है। ये बहुत बड़ा अजर है ना। और रिज़वानुम मिनल्लाहि अकबर, और जन्नत की खुशी, राहत, आराम का दुनिया में सही माना में तसव्वुर भी नहीं कर सकते। जो सआदतमंद नेक बख्त जन्नत में दाखिल हो गया वो कभी जन्नत से निकलेगा नहीं। ऐसी हमेशा की ज़िंदगी है, सोचते सोचते हमारा दिमाग फेल हो जाएंगे। और कुरान पाक क्या कहता है व अन्नल्लज़ीना ला युमिनून बिल आखिरती, बेशक वो लोग जो ईमान नहीं लाते आखिरत पर, आतदना लहुम अज़ाबन अलीमा, हमने तैयार किया उनके लिए दर्दनाक अज़ाब। मोमिनों को जन्नत की खुशखबरी, काफिरों नाफरमानों को जहन्नम के अज़ाब से डराना। ये कुरान पाक के दो असूल हैं। आगे अल्लाह ताला इंसानों के यानी उनके मजाज के मुताबिक अल्लाह ताला फरमाते इंसान ना बहुत जल्दबाज है। फरमाया वयदउल इंसानु बिश्शर्रि, मांगता है इंसान क्या है, बुराई मांगता है। दुआअहु बिल खैरि आई का दुआइही बिल खैर, जैसे मांगता है भलाई। यानी इंसान जिस तरह राहत मांगता है ना कभी तंग आके ना अपनी बुराई भी मांग लेता है
کہ میں مر جاؤں، اولاد سے تنگ آ کر کہتا ہے نا میں مر جاؤں، یہ اولاد مر جائے، بچوں تم نے مجھے بہت تنگ کیا ہوا ہے اب مر جائے، ایسے مائیں بہت کہتی ہیں۔ کبھی ماں بدعا بھی دیتی ہے، کبھی مال سے پریشان ہو کے مال کے لیے بدعا کرتے ہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی اولاد کے لیے بدعا نہ کرو اور نہ اپنے مال کے لیے بدعا کرو، ہو سکتا ہے وہ وقت دعا کی قبولیت کا ہو۔ تو بعض اوقات ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں اللہ تعالیٰ دعا جلدی قبول کر لیتے ہیں، اگر قبول ہوگی تو بعد میں خود پریشان ہوگا۔ وَقَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، اور ہے انسان جلد باز، بڑی جلدی فیصلے کرتا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کی نشانیاں بتلاتے ہیں، فرمایا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آیَتَيْنِ، اور بنائی ہم نے رات اور دن دو نشانیاں اپنی قدرت کی، فَمَحَوْنَا آیَہ، اور پس ہم نے مٹائی رات کو، اللیلی رات کو یعنی نشانی، وَجَعَلْنَا آیَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً، اور بنائی ہم نے دن کی نشانی روشن، رات تاریک ہے دن روشن ہے، ان کو روشن کیوں بنایا؟ لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَبِّكُمْ، تاکہ تم تلاش کرو اپنے رب کے فضل کو، روزی کماؤ۔ روزی کمانا بھی عبادت کا حصہ ہے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے نماز کا حکم امر کے ساتھ دیا، اقیم الصلاۃ، زکوٰۃ کا حکم بھی امر کے ساتھ دیا، آتوا الزکوٰۃ، اسی طرح روزی کمانے کا حکم بھی امر کے ساتھ دیا کہ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ، سورہ جمعہ کی آیت ہے۔ بس جب فارغ ہو جاؤ جمعہ کی نماز سے تو پھیل جاؤ زمین میں اور تلاش کرو اللہ تعالیٰ کا فضل، یعنی روزی کماؤ، تو وابتغوا امر کا صیغہ ہے۔ مسلم شریف کی روایت میں آتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کفا بالمرء اثما ان یضیع من یقوت، آدمی کے گناہ گار ہونے کے لیے کافی ہے کہ وہ ضائع کرے ان کو جن کی روزیوں کا وہ یہ ذمہ دار ہے۔ تو یہ شخص جو شخص ہے نا آسانی کی وجہ سے کماتا نہیں ہے، حرام ہے، گھر کے افراد تنگ ہیں، دار روٹی کو ترستے ہیں، تو یہ بھی بڑے گناہوں میں سے ہے۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے ان اللہ یبغض الشاب الصحیح الفاصح او کما قال، کہ اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہوتا ہے ایسے نوجوان پہ جو تندرست ہے اور فارغ بھی رہتا ہے۔ تو حلال کمائی بھی عبادت کا حصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دن بنایا، تم اللہ تعالیٰ کا فضل یعنی رزق حاصل کرو۔ ایک واقعہ یاد ہے، بعض تفسیروں میں لکھا ہوا ہے کہ ایک آدمی نے خواب دیکھا کہ میں جنگل کے ایک میدان میں اکیلا جا رہا ہوں، کوئی ہتھیار بھی میرے پاس نہیں، میں اچانک دیکھا تو میرے پیچھے ایک موٹا تازہ شیر دوڑتا ہوا آ رہا ہے، میں بڑا گھبرایا کہ اکیلا ہوں اور میرے ہاتھ میں تلوار وغیرہ کوئی ہتھیار بھی نہیں ہے۔ شیر بڑا موٹا تازہ تھا، بھاگنا شروع کر دیا، دیکھا تو ایک کنواں ہے جس میں درخت کی دو ٹہنیاں لٹک رہی ہیں۔ میں نے سوچا کہ ٹہنیوں کو پکڑ کے نیچے لٹک جاتا ہوں، جب شیر چلا جائے گا تو ٹہنیاں پکڑ کر باہر آ جاؤں گا۔ یہ آپ کو ذہن میں لاتی جائیں یہ جو تصویریں ہوتی ہیں نا ویڈیو قسم کی۔ تو ٹہنیاں بڑی مضبوط تھیں، لٹک کر نیچے دیکھا تو بہت بڑا اژدہا تھا جس کا منہ کھلا ہوا ہے، پھر دیکھا تو ایک سیاہ رنگ کا چوہا ہے، ایک سفید رنگ کا جو ٹہنیوں کو کاٹ رہا ہے۔ تو میں بڑا خوف زدہ ہوا کہ اوپر شیر ہے، نیچے اژدہا ہے، ٹہنیوں کو چوہے کاٹ رہے ہیں، اوپر جاتا ہوں شیر کا خطرہ ہے، ٹہنیاں کٹیں گی تو اژدہا کے منہ میں جاؤں گا تو اللہ تعالیٰ ہی بچانے والا ہے۔ میں اس کیفیت میں تھا کہ مجھے جاگ آ گئی، الحمدللہ پڑا کہ خواب تھا، میرا وہ غم اور خوف ٹل گیا۔ اس سخت پریشانی سے نجات ملی۔ صبح کو یعنی کہ معبر کے پاس پہنچا، جو خواب کی تعبیر پوچھوں تو خواب سنایا، اسے تعبیر بتائی کہ وہ شیر موت ہے جو تیرے پیچھے لگی ہوئی ہے، ملک الموت فرشتہ ہے جس نے تیری جان نکالنی ہے، وہ اژدہا قبر ہے جس کے منہ میں تو نے جانا ہے، اور وہ ٹہنیاں جو تو نے پکڑی ہیں وہ زندگی کی دو ٹہنیاں ہیں، کالے اور سفید رنگ کے چوہے رات اور دن میں جو تمہاری زندگی کو ختم کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے رات کی نشانی کو مٹاتے ہیں، دن کی نشانی کو روشن کیا تاکہ تم اللہ تعالیٰ کا رزق تلاش کرو، وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ، تاکہ تم جان لو سالوں کی گنتی حساب۔ یہ رات دن چاند سورج مہینے سالوں کی گنتی کے لیے بیان فرمایا، وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا، اور ہر چیز کو ہم نے تفصیل کے ساتھ بیان کیا۔ تفصیل کے ساتھ کیا بیان کیا؟ یعنی اصول جو ہیں، قواعد ہیں، کلیات دین ہیں، ان کو ہم نے تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے۔